कल हम देखा कि चीफ जस्टिस साहब की मुलाकात हुई प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के साथ। उसके बाद दोबारा जो फुल कोर्ट का इजलास था वो कंटिन्यू किया। उसके बाद जो है एक एलामिया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इशू किया गया। तफसील के साथ बताया गया जो है चीफ जस्टिस साहब की तरफ से कि जो ही ये खत उनके पास पहुंचा 6 जजेस साहिबान का इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उस वक्त से लेके ऑनवर्ड उन्होंने क्या क्या काम किया। तमाम जजेस साहिबान को अपने घर बुलाया, उनसे बात की, उनके जो मसाइल थे उनको सुना। उसके बाद उन्होंने ज़ाहिर है फुल कोर्ट जो कमेटी मीटिंग है, जो इजलास है वो बुला लिया, वहाँ पे सारी बातचीत हुई। फिर जो जजेस साहिबान का सेंस था सुप्रीम कोर्ट के वो लेके फिर जो है मुलाकात का फैसला किया गया प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ। प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात हुई। मुलाकात में ये तय हुआ कि एक इंक्वायरी कमीशन बनाया जाए और इंक्वायरी कमीशन जो है एक इम्पैकेबल रेपुटेशन वाले जो जज हैं रिटायर्ड, उनकी सरबराही के अंदर ये बनाया जाएगा। इलामिया आपके सामने रख देते हैं, उसके जो चंद नकात हैं इंपॉर्टेंट। वज़ीर आज़म ने यकीन दहानी कराई कि कमीशन के क़याम की मंजूरी के लिए वफाकी काबीना का इजलास बुलाया जाएगा। नाज़रीन, आज इजलास होना था, फिर किसी वजह से अब ये कल इजलास होने जा रहा है, हफ्ते वाले दिन। वज़ीर आज़म ने चीफ जस्टिस और सीनियर तरीन जजेस के ख्यालात से मुकम्मल इत्तफाक किया और यकीन दिलाया कि वो अदलिया की आज़ादी यकीनी बनाने के लिए मुतलका महकमों को अहकामात जारी करने और फैज़ाबाद धरना केस फैसले के पैरा नंबर 53 के मुताबिक कानून साजी करने समेत दीगर तमाम जरूरी इकदाम उठाएंगे। इसके बाद चीफ जस्टिस ने दोबारा फुल कोर्ट इजलास तलब किया जिसमें जजेस को वज़ीर आज़म से होने वाली मुलाकात की तफसीलात से आगाह किया। ये नाजरीन ये एलामिया है। उसके बाद जो पैराग्राफ नंबर 53 है नाजरीन, मशहूर ज़माना फैज़ाबाद धरना केस, वो आपके सामने रखते हैं। नाजरीन, आपको याद होगा कि जब फैज़ाबाद धरना केस हुआ था, फिर उसको जिस बेंच ने ये केस सुना था, काजी फैज़ल साहब ने इस बेंच को लीड किया था। ये जो पैराग्राफ नंबर 53 है 53, उसके मुताबिक उसका जो सब पैरा है 12, वो ये कहता है कि तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज को अपने मैंडेट से तजावुज़ नहीं करना चाहिए। वो ना तो तकरीर और इजहार राय की आज़ादी पर कदम लगा सकती हैं और ना ही उन्हें नशरियात या अशायत और उनके इंतजामी मामलात में मुदाखलत का इख्तियार हासिल है। सब पैरा 14 ये कहता है कि शफाफियत और कानून की हुक्मरानी यकीनी बनाने के लिए मुनासिब होगा कि इन कवानीन का नफाज यकीनी बनाया जाए और कवानीन वाज़े तौर पर इंटेलिजेंस एजेंसीज के मैंडेट का तयन भी करते हैं, ये करें जो भी कवानीन बने हैं। आईन पाकिस्तान मुसल्लह फ़ौज के अरकान को किसी भी किस्म की सियासी सरगर्मी में मुलव्वस होने बशमूल किसी सियासी जमात, दड़े या फर्द की हमायत करने से सख्ती के साथ मना करता है। हुकूमत पाकिस्तान बजरिया वजारत दाखिला, वजारत दिफा, मुतल्लका आर्मी, बहरिया, फ़ज़ाइया और सरबराहान को हुक्म दिया जाता है कि वो अपने ज़ेर कमान उन अफसरान के खिलाफ कार्रवाई शुरू करें जो अपने हलफ की खिलाफ वर्जी के मुर्तकब पाए गए हैं। ये बुनियादी तौर पर ये लास्ट जो आपको पैराग्राफ है ये आपको दिखाते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान बजरिया वजारत दिफा और मुतल्लका आर्मी, बहरिया, फ़ज़ाइया, सरबराहान को हुक्म दिया जाता है कि वो अपने ज़ेर कमान उन अफसरान के खिलाफ कार्रवाई शुरू करें जो अपने हलफ की खिलाफ वर्जी के मुर्तकब पाए गए हैं। ये नाजरीन फैज़ाबाद धरना केस जब हुआ था तो तब ये हुक्म हुआ था और ये इलामिया के अंदर ये बताया गया है कि ये जो पैराग्राफ नंबर 53 है इसके ऊपर कुल्ली तौर पर अमलदारी के हवाले से हमने हुक्म दे दिया है और वज़ीर आज़म ने ये हुक्म मान लिया है। कानून साजी भी होगी कि मैंडेट क्या है इंटेलिजेंस एजेंसीज का, वो किस हद तक जा सकते हैं, क्या काम कर सकते हैं। और किसी भी तरह तौर पर उन्होंने इस एलामिया के अंदर बताया चीफ जस्टिस साहब ने कि अदलिया के मामलात में इंतजामिया की इंटरफेरेंस को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। लेकिन नाज़रीन, बड़ा एक हैरान कुन मामला ये हुआ कि जब ये सारे का सारा ये कल मीटिंग हुई, मीटिंग के बाद आजम ताड़ साहब हमारे लॉ मिनिस्टर वर्दी वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर अपनी जाती हैसियत में बड़ी सारी चीजें बताते हैं, लेकिन वो जो मीटिंग के अंदर हुआ, जो कि इलामिया के अंदर हमें बताया गया कि वहां पे फैज़ाबाद धरना केस की जजमेंट का जिक्र हुआ, वहां पे वो जो बुनियादी तौर पर नकास हैं उसका जिक्र किया, वो जो उसके मुताबिक कानून साजी होनी है, फिर जो है माजी के अंदर जो हुक्म दिया गया है उसके ऊपर अमल दरामद हुआ या नहीं हुआ, उसके ऊपर जो है हुकूमत वक्त ने अपडेट करना है। इस हवाले से कोई बात नहीं की। ताड़ साहब ने हमें बताया गया प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, ये जरा सुनिए। क्या यह मिसकंडक्ट है कि नहीं? मैं आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बतौर हुकूमती नुमाइंदे के बैठा हूं और वजीर कानून के तौर पे मैं इज्तनाब करूंगा इस सवाल का जवाब देने से। मेरी जाती राय हो सकती है
لیکن میں آج اس سے اجتناب کروں گا. میرے خیال میں اس سوال کا جواب بھی میرے خیال میں کمیشن سے ہی آنا چاہیے. ناظرین، بنیادی طور پر وہ ججز صاحبان، جو 6 ججز صاحبان تھے، انہوں نے خط لکھا تھا کہ جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس کے اندر کلیئرٹی نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ اگر کوئی زیادتی ہو تو ہم کہاں پہ جا کے اپنی شکایت کا اندراج کروائیں. اور جب سوال کیا گیا تو کسی نے کہا کہ یہ جو خط لکھ دیا ہے، آپ کو پتہ نا ایک پرسیپشن بنائی جا رہی ہے، یہ جو کوڈ آف کنڈکٹ انہوں نے اس کا جو مس کوڈ آف کنڈکٹ کیا اپنا، اس کے اوپر ان کی پکڑ ہونی چاہیے. انہوں نے کہا جی میں ذاتی حیثیت میں تو یہ ایسا ہی سمجھتا ہوں، لیکن اس کا جواب بھی جو ہے وہ عدلیہ کو دینا چاہیے یا انکوائری کمیشن کو دینا چاہیے. وہ تو چیلنج مان لیا لاء منسٹر، لیکن عرفان صدیقی صاحب ہمارے سینیٹر ماشاءاللہ ہمارے لیے کافی معزز ہیں، سابقہ جرنلسٹ بھی رہے ہیں. انہوں نے جو جناب اعلیٰ 6 ججز صاحبان کے حوالے سے جو لب کشائی کی ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، پھر آپ سنیں اور دیکھیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. انہوں نے ایک ایسا ایشو کھڑا کر دیا، یا تو یہ کہیں جی کہ ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے، ہم اس پوزیشن میں نہیں رہے کہ مقدمات سن سکے، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جی ہماری جگہ نئے لوگ آ جائیں، ہم جا رہے ہیں. یا تو یہ فیصلہ کریں نا. یہ اگر ان سیٹوں پہ بیٹھے رہتے ہیں، مقدمات بھی نہیں سنتے، انصاف بھی نہیں دیتے، تو پھر یہ کیا رول، اور بزدل بھی ہیں، بہادر بھی نہیں ہیں شوکت عزیز صدیقی کی طرح، تو یہ کیا ہیں پھر؟ شوکت عزیز ہمارے فارم پرائم منسٹر ہیں. شوکت صدیقی صاحب ظاہر ہے ان کے کزن بھی ہیں، اور ان کے ساتھ جو کچھ ہوا، اور میرے خیال میں ججز صاحبان نے یہ جو 6 جج صاحبان نے جو خط لکھا ہے اس کے اندر بڑا واضح طور پر لکھا ہے کہ ہم شوکت صدیقی صاحب کی طرح نہ بہادر ہے اور نہ ہی قاضی فائز عیسی صاحب کی طرح اتنا ہمارے اندر اتنی طاقت ہے کہ ہم اکیلے سسٹم کا مقابلہ کر سکیں. انہوں نے اچھا کیا، بہت اچھا کیا. شوکت صدیقی صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا غلط ہوا. شوکت صدیقی صاحب جس بات کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے، تو آگے بڑھنا چاہیے. بحث کا آغاز ہم شروع کرتے ہیں جو ہیں اپنے نقوی صاحب سے. نقوی صاحب، یہ سارے کا سارا معاملہ ہو گیا، اور اب آگے کس طرح بڑھنا ہے؟ کیونکہ ایک رائے اس پہ یہ آ رہی ہے ظاہر ہے دوسری طرف سے کہ جج صاحبان عدلیہ کے پاس گئے، عدلیہ نے جو ہے واپس بھجوا دیا ان کو حکومت کے پاس، کیونکہ حکومت کو وہ ایکیوز کر رہے ہیں، الزام حکومت کے اوپر رکھ رہے ہیں. جی نقوی صاحب. اچھا، کل کیونکہ آپ نے حکم کیا تھا کہ میں خط پڑھوں، تو ویسے تو مجھے کوئی دلچسپی نہیں تھی یہ خط پڑھنے. نہیں پڑھنا چاہیے تھا آپ کو. یہ اسٹنٹس ہوتے رہتے ہیں، ہمارے نظام کا اتنی تیزی سے حصہ بن گئے کہ روزانہ ایک نئی چیز سامنے آتی ہے. لیکن میں نے پڑھا، پھر پڑھنے کے بعد میں نے اندازہ لگایا کہ یہ خط تو نامکمل ہے. اس لیے نامکمل ہے کہ ان ججز حضرات کو لکھنا چاہیے تھا وہ کون سے فیصلے تھے جن کے اوپر ان کو انفلوئنس کیا گیا، یا وہ کون سے ایسے فیصلے تھے جن کو کرنے کے لیے ان کے اوپر انفلوئنس کیا گیا ان ایجنسیز کی طرف سے. دیکھیں، میں ایک چیز بتانا چاہتا ہوں، ریفرنس دیا ہے ویسے میں ایک چیز بتانا چاہتا ہوں خابر بھائی، کہ ہم حالت جنگ میں ہیں مسلسل، اور دہشت گردی کا ہمیں سامنا ہے اور مسلسل سامنا ہے. جب دہشت گردی کے خلاف یہ جنگ ہو رہی ہے جو ہماری پاک فوج لڑ رہی ہے، یا ہماری جو سیکیورٹی ایجنسیز، اس میں تمام سیکیورٹی ایجنسیز کے ادارے شامل ہیں، لڑ رہے ہیں، تو اس میں دہشت گرد گرفتار بھی ہوتے ہیں. اور جب وہ دہشت گرد گرفتار ہوتے ہیں تو ظاہر ہے ان کو عدالتوں میں بھی پیش کیا جاتا ہے. اب اگر یہ سوال کیا جائے کہ یہ دہشت گرد جو گرفتار ہوا ہے حملہ کرتے ہوئے، اس کے خلاف ثبوت لے کر آؤ، اور جبکہ وہ واقعی دہشت گرد ہے اور یہ پتہ ہے دہشت گرد ہے، تو ایجنسیوں کو کم از کم اتنا اختیار تو ہونا چاہیے جو اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں، اتنا اختیار تو ہونا چاہیے کہ عدالتوں کو بتائیں کہ یہ دہشت گرد کافی مختلف زاویے پہ ہم لے کے جا رہے ہیں. میں آتا ہوں، وہ صحیح ہے، وہ زاویہ الگ ہے، لیکن حقیقت تو ہے نا، ایجنسیاں اپنا اختیار استعمال کر سکتی ہیں، ججز سے بات کر سکتی ہیں اس کے اوپر.